बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम एवरीवन। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खुश होंगे, ठीक होंगे। अल्लाह पाक आपको सेहत दे, ज़िंदगी दे, सलामत रहे, खुश रहे। वेलकम बैक टू माय चैनल। आज की मेरी वीडियो का मौजू बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ना सिर्फ माह रमज़ान में जो लोग जा रहे हैं उम्रा अदा करने के लिए, बल्कि उसके बाद भी जो अफराद जाएंगे पूरा साल, तो मैं उनको गाइड करूँगी कि वो किस टाइम बेस्ट है उनके लिए जाना, उम्रा परफॉर्म करना। और वैसे भी जैसे दिल में ख्वाहिश होती है कि ज़्यादा वक्त हम हरम में गुजारें और मुश्किलात जो रश की वजह से पेश आती हैं उनका सलूशन, कुछ हिदायत, मशवरे मैं आपको इस वीडियो में दूंगी। सो ज़रूरी है मेरी वीडियो को एंड तक देखना। और मेरे इस चैनल पर आपको मिलेगी हर तरह की उम्रा और हज से रिलेटेड रहनुमाई, उम्रे का तरीका, पैकिंग और वहाँ जाकर होने आने वाली जो मुश्किलात होती हैं उनका हल और छोटी छोटी सी टिप्स। सो मेरे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। और मैनी मोर इन्फॉर्मेशंस आर इन प्रोसेस, और जल्द ही वो आप तक पहुँचेंगी जब आप करेंगे बेल आइकन को प्रेस। सो मैं आती हूँ मौजू की तरफ। अब है माह रमज़ान। पहले मैं रमज़ान में जो जा रही है मेरी ऑडियंस वहाँ उम्रा अदा करने के लिए, उनको गाइडलाइन देती हूँ और बाद में फिर मैं आपको बताती हूँ कि आप कौन से महीने में उम्रा परफॉर्म करने जाएंगे तो वहाँ पे हालात आपको बेहतर मिलेंगे, कम रश मिलेगा और ज़्यादा आराम से, तसल्ली से वहाँ आप हर एक चीज़ को कर सकेंगे अवेल। माह रमज़ान में जो जा रहे हैं उनके लिए बेस्ट टाइम, मैं अपनी पहले भी एक वीडियो में इस बारे में गाइडलाइन दे चुकी हूँ, लेकिन इसके बारे में क्वेश्चंस ज़्यादा आ रहे थे तो मैंने सोचा इसके ऊपर प्रॉपरली मैं एक वीडियो बनाऊँ। अब माह रमज़ान में जो अफराद जा रहे हैं उम्रा परफॉर्म करने के लिए, उन्होंने पहले से ही मेंटली तैयार होकर जाना है कि आपको वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा रश मिलेगा। अब आपने रश के साथ डील किस तरह से करना है ये मैं आपको बताती हूँ। आपने कुछ चीज़ों का रखना है बहुत ज़्यादा ख्याल। अगर आपके साथ बुज़ुर्ग हैं, बच्चे हैं, आपको रश में अपने होटल से लेके, फ़र्ज़ करें अगर आपका होटल है कबूतर चौक पे 500, 600, 700 मीटर के फासले पर, तो आपको बहुत ज़्यादा वक्त लग सकता है हरम तक आते हुए, क्योंकि रास्ते में भी आना जाना बहुत ज़्यादा रश है, तो आपको वहाँ पे भी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। बाज़ औक़ात शुरू के दिनों में, पहले 1-2 दिनों में लोग अपने होटल्स को भी, उनके नाम्स को भी भूल जाते हैं, उनका रास्ता भी भूल जाते हैं। तो उसके लिए कुछ आपने तैयारी करनी है। आपने होटल्स के कार्ड्स अपने सारे जितने अफराद हैं उन सबको दे देना है। बच्चों के गले में भी कार्ड्स आपने पहना देने हैं, ताकि किसी भी किस्म के मिसहैप की सूरत में खुदा न खास्ता आपके पास पहले से ही उसका सॉल्यूशन मौजूद हो। और फिर बुज़ुर्गों और बच्चों का बेइंतहा इस रश में आपने रखना है ख्याल। बुज़ुर्ग होंगे बहुत ज़्यादा देर पहले अगर वो आके हरम में बैठ जाएंगे तो जाहिर है वो थक जाते हैं, उनका दिल करता है वो बार बार वापस होटल जाकर वापस नहीं आ सकते। ये मैं उनकी बात कर रही हूँ जिनके होटल थोड़े से दूर हैं, जिनके करीब है 1 मीटर के फासले पर ही है। फ़र्ज़ के मक्का होटल में, क्लॉक टावर में, कहीं भी अगर वो रिहाइश पज़ीर है तो उनके लिए प्रॉब्लम्स नहीं है। वो देखेंगे बाज़ औक़ात इस तरह से होता है, अब हरम देख रहे हैं, लाइव मक्का आ रहा है टीवी के ऊपर, अब मुताफ थोड़ा सा हल्का उनको फ़ील होगा लाइव। वो ऊपर से भी अपने होटल्स की विंडोज़ से भी बहुत लकी होते हैं जो देख रहे होते हैं कि अब मुताफ हल्का हो गया, अब हम जाएंगे। और ये जी 1 मीटर के फासले पर उनका होटल है, वो विदिन 10 मिनट्स जो है वो मुताफ में होते हैं और फिर वो अपना उस वक्त देख कर ही उम्रा परफॉर्म कर लेते हैं कि जब हम जाकर उम्रा परफॉर्म कर लें। अब जो रमज़ान करीब में आप जा रहे हैं तो आपको बहुत ज़्यादा रश मिलना है। असर के बाद से रश बेइंतहा बढ़ जाता है। वैसे तो ज़ोहर के बाद जिस तरह से धूप बहुत ज़्यादा है तो धूप के टाइम पर भी बहुत ज़्यादा आजकल रमज़ान में रश है, लेकिन जिस वक्त मुताफ हल्का होता है वो टाइमिंग होती है फजर के बाद की, क्योंकि मोस्टली लोगों की ये कोशिश होती है कि वो रातें वहाँ पर स्पेंड करें, क्योंकि रात को रोज़ा नहीं होता। अफ्तारी कर ली, तरावी पढ़ ली, उसके बाद आब ज़मज़म आप माशाल्लाह उस वक्त जितना मर्ज़ी पी सकते हैं, आप आसानी से सही करें, आप तवाफ़ करें, लेकिन रश होगा, लेकिन उस वक्त आपका रोज़ा नहीं होगा। तो उस वक्त लोग ज़्यादा उम्रा परफॉर्म करते हैं और पूरी रात बहुत ज़्यादा रश है ड्यूरिंग रमज़ान। अगर आप इस रश के अलावा
قریب جانا چاہتے ہیں، جیسے کہ حجر اسود کو بوسہ دینے کے لیے، حتیم کعبہ میں جا کر نوافل ادا کرنے کے لیے، رکن یمانی کو چھونے کے لیے، خانہ کعبہ کے پاس قریب جا کر اس سے لپٹنے کے لیے، اللہ پاک سے دعائیں کرنے کے لیے، وہ جو ایک پیاس ایک تڑپ اپنے دل میں لے کے جا رہے ہیں، خانہ کعبہ کے قریب جا کر جو پیاس ختم ہوتی ہے، تو اس کے لیے بیسٹ ٹائمنگ اگر آپ نے دیکھنی ہے تو وہ ملے گی آپ کو صبح کے ٹائم۔ موسٹلی صبح کے ٹائم رش صرف ان لوگوں کا ہوتا ہے کہ جن کی فلائٹس اس وقت آئی ہوتی ہیں اور پراپرلی انہوں نے اسی وقت، جیسے کہ ہم پہنچتے ہیں، ہماری فلائٹس پہنچ گئے جدہ یا پھر ہم مدینہ سے آ رہے ہیں، تو اس وقت ہم نے پہنچتے کے ساتھ ہی ہم نے میقات میں احرام پہن لیا اور ہم نے پہنچتے کے ساتھ عمرہ ادا کرنا ہوتا ہے، کیونکہ ہم احرام میں ہوتے ہیں تو اسی وقت ہی ہم نے عمرہ پرفارم کرنا ہوتا ہے۔ تو صبح کے ٹائم موسٹلی رش ان لوگوں کا ہوتا ہے جنہوں نے کمپلسری عمرہ پرفارم کرنا ہے، جن کے قافلے پہنچے ہیں اس ٹائم پر انہوں نے پرفارم کرنا ہے۔ تو صبح کے ٹائم آپ کو زیادہ رش نہیں ملے گا، آپ حجر اسود کو بوسہ دے سکتے ہیں۔ اور اگر رمضان کریم کے بعد آپ وہاں پر جائیں گے انشاءاللہ، جو افراد جا رہے ہیں تو ان کو رش کم ملے گا 12 بجے کے بعد بھی، 11 بجے کے بعد بھی۔ 11 بجے اگر آپ چلے جائیں گے خانہ کعبہ کے قریب پہنچنے کا آپ کو موقع ملے گا، آپ حجر اسود کو بھی انشاءاللہ بوسہ دے لیں گے، اور جو آپ کی خواہشات ہیں وہ آپ پوری کر لیں گے۔ مطاف میں آپ آسانی سے بیٹھ کر اس سفید ماربل پر آپ بیٹھ کر سجدے کر پائیں گے، نوافل ادا کر پائیں گے، جس کے لیے آپ بہت تڑپ لے کر جا رہے ہیں۔ وہ وقت آپ کو ملے گا تہجد سے پہلے، آپ کو رش اتنا نہیں ملے گا۔ یہ میں ان افراد کو کہہ رہی ہوں جو رمضان کے بعد جائیں گے۔ ربیع الاول میں بھی رش ہوتا ہے لیکن رمضان کریم میں بے حد رش، اور پھر حج کے بھی بات میں نہیں کر رہی ہوں، میں عمرہ پرفارم کرنے کی بات کر رہی ہوں۔ اور وہ کون سا منتھ ہے کہ جب آپ کو سوٹیبل رہے گا بیسٹ عمرہ کا ٹائم، جب رش بھی کم ہوتا ہے، تبرکات جیسے خریدنے کا ہوتا ہے تو ان کی قیمتیں بھی آپ کو ریزنیبل مل جاتی ہیں، کرائے ٹرینز کے اور ٹیکسیز کے بھی ریزنیبل ہوتے ہیں۔ تو وہ منتھس آپ کو ملیں گے جس طرح سے شوال آئے گا، اس کے بعد محرم ہے، سفر ہے، اس طرح کے مہینے آپ کو اتنا زیادہ، میں مقابلے میں کہہ رہی ہوں دوسرے منتھس کے مقابلے میں کم رش ملے گا۔ سو یہ آپ کا بیسٹ ٹائم ہے اگر آپ عمرہ پر جانا چاہتے ہیں، اور پھر خانہ کعبہ کے قریب آپ کو جا کر حجر اسود کو بوسہ دینے کے لیے اور نوافل ادا کرنے کے لیے بیسٹ ٹائمنگ ملے گی رات کو 11 بجے کے بعد اور صبح فجر کے بعد، یعنی کہ 7-8 بجے کے بعد۔ ظہر کے بعد بھی دھوپ ہوتی ہے، کچھ اس وقت بھی ہلکا ہوتا ہے۔ میں رمضان کی بات کر رہی ہوں کیونکہ رمضان میں بہت زیادہ رش ہے، ابھی بھی ظہر کے بعد سے شروع ہو جاتا ہے، لیکن رمضان کے بعد جو ہے وہ رش زیادہ ہو جاتا ہے عصر کی نماز کے بعد سے لے کے عشاء کی نماز تک، اور عشاء کی نماز کے بعد بھی طواف بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ طواف کسی وقت نہیں رکنا، کیونکہ موسٹلی ہر وقت قافلے آ رہے ہیں، ہر وقت فلائٹس آ رہی ہیں، اور وہ عمرہ ادا کرنا ہی ہے، سب نے طواف کی طرف آنا ہی ہے، مطاف کی طرف آنا ہی ہے۔ لیکن ہلکا ہوگا، آپ کو پرسکون طریقے سے عمرہ ادا کرنے کا بھی ٹائم ملے گا، آپ کو اپنے دل کی تمام خواہشات پوری کرنے کا ٹائم ملے گا، آپ کو طواف جتنے مرضی آپ ادا کر لیں۔ اور میں آپ کو ضرور کہوں گی، میں پہلے بھی اپنی ویڈیوز میں بتا چکی ہوں کہ راتیں مس نہ کیجیے گا۔ یہ وہ پر نور لمحات ہوتے ہیں راتوں کے، اور وہ جو وائبز رات کے کسی پہر آپ کو وہاں جا کر ملتی ہیں، وہ آپ کو کسی صورت کسی اور جگہ پر زندگی میں اس دنیا میں کہیں نہیں ملنے والی۔ جب آپ واپس آ جائیں گے نا اپنے گھروں میں بیٹھ کر، اور کسی بھی کمرے میں اپنے دیواروں کو دیکھ کر زیوم کریں گے کہ ہم خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے بیٹھے ہیں، تو آپ کو وہ وائبز آئیں گی، آپ کو وہ لمحات فیل ہوں گے جو آپ وہاں پر گزار کر آئیں گے۔ وہ ایک ٹچی مومنٹس آپ کو رات کو ملیں گے، کیونکہ دن کے وقت میں تھوڑی سی افراتفری زیادہ ہوتی ہے، لیکن رات کی خاموشی اور سکون میں جو آپ کو لمحات وہاں پر ملنے ہیں وہ مس نہ کیجیے گا۔ اللہ پاک آپ کا خیریت کے ساتھ یہ سفر گزروائے، آپ اچھے سے عمرہ ادا کریں، اللہ پاک آپ کا عمرہ، آپ کی عبادات کو قبول و منظور فرمائے، آپ کے لیے آسانیاں فرمائے۔ اور میری ویڈیوز کو ضرور فالو کیجئے، بہت زیادہ ہیلپ فل معلومات ہیں ان ویڈیوز میں، وہ جانے سے پہلے مس نہ کیجئے گا۔ مجھ ناچیز کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، میرے چینل کو کر دیجئے سبسکرائب۔ سلامت رہیں، اللہ حافظ۔